अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी शख्सियत के बारे में कि जिसे बाज़ हिंदू तंजीमें आज मुतअस्सिब, कट्टर और हिंदू दुश्मन के तौर पर पेश करती हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे टीपू सुल्तान के बारे में और जानेंगे कि क्या वाकई टीपू सुल्तान इंतहा पसंद और हिंदू दुश्मन था। अगर नहीं तो ये तमाम तर साजिशें किन की हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतालिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। जनूबी हिंद की साबिक रियासत मैसूर के हुक्मरान सुल्तान फ़तेह अली टीपू मारूफ टीपू सुल्तान के इंतकाल के 222 साल बाद भी इनकी शख्सियत के मुतालिक ये सवालात उठ रहे हैं कि आया वो मजहबी हम आहंगी के तरफदार थे या कट्टर मुतअस्सिब। भारत में मुसलमानों की अक्सरियत को टीपू सुल्तान से बज़ाहिर मुसलमान, सोमो सलात के पाबंद हुक्मरान और मसाली जंगजू होने की वजह से बहुत लगाव है। यहाँ तक कि भारत में कई मस्जिदें इनके नाम से मंसूब हैं। टीपू सुल्तान शायद तकसीम से कबल के हिंदुस्तान की तारीख़ के वाहिद ऐसे हुक्मरान गुजरे हैं जिनके लिए मुसलमान की एक अच्छी खासी तादाद हज़रत, शहीद और रहमतुल्लाह अलैह जैसी इस्लामी इस्तिलाहात का इस्तेमाल करती आई है। मोतदल या एतदाल पसंद हिंदुओं का कहना है कि टीपू सुल्तान अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ हिंदुस्तान की जंग आज़ादी के अव्वलीन मुजाहिद हैं जिन्होंने अंग्रेज़ों की बालादस्ती को मानने से इनकार किया और इनका मर्दाना वार मुकाबला किया। इनके बकौल टीपू सुल्तान एक आदिल और रियाया परवर हुक्मरान थे। ताहम इनके बरअक्स हिंदू इंतहा पसंद और हिंदू कौम परस्त तंजीमों का नज़रिया है कि टीपू सुल्तान एक कट्टर मुतअस्सिब और हिंदू दुश्मन जालिम हुक्मरान थे। भारत के मुसलमान और मुतदल हिंदू मौरखीन का कहना है कि इंतहा पसंद और कौम परस्त हिंदू तंजीमें ईस्ट इंडिया कंपनी की तारीख़ दानों के झूठे प्रोपेगेंडे की बुनियाद पर टीपू सुल्तान को कट्टर मुतअस्सिब और जालिम हुक्मरान करार दे रही है। ईस्ट इंडिया कंपनी के अफसर विलियम क्रिक पैट्रिक ने अपनी किताब सेलेक्ट लेटर्स ऑफ टीपू सुल्तान में रियासत मैसूर के हुक्मरान टीपू सुल्तान को एक अदम रवादार और गज़बनाक या बेइंतहा मुतशद्दिद करार दिया है। सुक़ूत संगापट्टम के बाद विलियम क्रिक पैट्रिक को टीपू सुल्तान के कागजात का मुआयना और तर्जमा करने की ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी। उन्होंने टीपू सुल्तान के खतूत और दूसरी तमाम तहरीरों को जमा करके अपनी मुतज़क्किरा किताब साल 1811 में इंग्लिस्तान में तबा कराई। क्रिक पैट्रिक ने अपनी किताब के लिबाचे में टीपू सुल्तान के मुतल्लिक़ लिखा है, इन खतूत के आईने में नज़र आता है कि इनके लिखने वाले यानी टीपू सुल्तान एक जालिम और बेलगाम दुश्मन, एक गैर रवादार मुतअस्सिब, एक मुश्तइल जुनूनी, एक सफाक और बेइंसाफ़ हाकिम, एक शुरीदा सर जालिम, एक गैर संजीदा और गैर मुतवक्के जिद्दत पसंद और एक बसाती और खिरदा फरोश ताजर थे। ईस्ट इंडिया कंपनी के एक और अफसर और तारीख़दान कर्नल मार्क विलिक्स ने अपनी किताब हिस्टोरिकल स्केचेस ऑफ द साउथ ऑफ इंडिया में टीपू सुल्तान को एक कट्टर मुतअस्सिब करार दिया है जिन्होंने इनके मुताबिक जबरन लोगों को मुसलमान बनाया, इज्तिमाई खतना करवाया, मंदिरों को ढाया और इनकी जायदादें ज़ब्त की। डॉक्टर शेख मस्तान बेंगलोर यूनिवर्सिटी के शोबा तारीख़ में बहसीयत प्रोफेसर तैनात हैं। वो टीपू सुल्तान की शख्सियत और तर्ज़ हुकूमत पर कई तहक़ीक़ी मक़ाले लिख चुके हैं। इनका कहना है कि जिन मौरख़ीन ने टीपू सुल्तान को मुतअस्सिब और जालिम हुक्मरान के तौर पर पेश किया है, इनका ताल्लुक़ ईस्ट इंडिया कंपनी से था। फ्रांसिस बेकन एंड हैमिल्टन को भी टीपू सुल्तान की मौत के बाद मौसूफ़ की शख्सियत और तर्ज़ हुकूमत को मनफी अंदाज में पेश करने के लिए मैसूर भेजा गया था, लेकिन बेकन ने ईस्ट इंडिया कंपनी के तवक़्क़ात के बरक्स सुल्तान की तारीफ़ की है। इनको छोड़कर नौआबादियाती फ़िक्र रखने वाले बाकी तमाम मौरख़ीन ने टीपू सुल्तान को विलन के तौर पर पेश किया है। हम एक मिसाली हुक्मरान से महज इस वजह से बैर नहीं रख सकते कि अंग्रेज़ मौरख़ीन ने इन्हें मुतअस्सिब और जालिम करार दिया है। हमें अपनी आइडियोलॉजी को एक तरफ रख कर तहक़ीक़ करनी चाहिए। टीपू सुल्तान की पॉलिसियाँ और प्रोग्राम हमारे सामने हैं। वह एक राया परवर हुक्मरान थे। वो अंग्रेज़ों को हिंदुस्तान से बाहर खदेड़ना चाहते थे। टीपू सुल्तान पर ज़बरदस्ती मज़हब तब्दील कराने और मंदिरों को ढाने के इल्ज़ामात के मुतल्लिक़ डॉक्टर मस्तान कहते हैं, वो 18वीं सदी के हुक्मरान थे। हम तब की सियासी मंजरनामे का आज की सूरत हाल से मुवाज़ना नहीं कर सकते। ये सच है कि उन्होंने गोर्क में
بعض سخت اقدام اٹھائے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہاں کے لوگ بار بار بغاوت کے مرتکب ہو رہے تھے اور وہ دشمن کی حمایت کرتے تھے۔ ٹیپو سلطان کے یہ اقدامات محض سیاسی تھے، ان کا مذہب کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ ان کی کئی وزراء اور افسر ہندو تھے۔ ان کے محل کے بالکل نزدیک سری رنگا ناتھ مندر ہے، جس کی گھنٹیاں انہیں ہر روز یہاں تک کہ نماز کے دوران بھی سنائی دیتی تھیں۔ انہوں نے کبھی اعتراض نہیں کیا، وہ مندروں کو بڑے پیمانے پر عطیات دیتے تھے۔ بھارتی مورخ محب الحسن اپنی کتاب ہسٹری آف ٹیپو سلطان میں لکھتے ہیں کہ ٹیپو سلطان متعصب نہیں بلکہ ایک روشن خیال حکمران تھے، جنہوں نے اپنی حکومت میں ہندوؤں کو اعلیٰ منصب عطا کیے، انہیں پرستش کی مکمل آزادی دی، بت تراشنے کے لیے رقمیں دیں اور ایک موقع پر تو مندر تعمیر کرنے کا بھی حکم دیا۔ اس میں شک نہیں کہ ٹیپو سلطان نے کبھی کبھی اپنی ہندو رایا کے خلاف سخت اقدام اٹھائے، لیکن ایسا انہوں نے مذہب کی بنا پر نہیں کیا۔ اس کا سبب یہ تھا کہ لوگوں نے نمک حرامی کی تھی۔ ٹیپو نے بھی اپنے باپ حیدر علی کی طرح مذہب اور سیاست کو ایک دوسرے سے الگ رکھا، اور شاذ ہی انہوں نے انتظامی معاملات میں اپنے ذاتی عقائد کو اثر انداز ہونے دیا۔ نمک حرامی اور غداری کرنے والے مسلمان رایا کے ساتھ بھی وہ یکساں سختی برتتے تھے۔ محمود خان محمود بنگلوری اپنی کتاب تاریخ سلطنت خداداد میسور میں لکھتے ہیں کہ میسور کا ذرہ ذرہ ٹیپو سلطان کی بے تعصبی اور مذہبی رواداری کا ثبوت فراہم کرتا ہے۔ ریاست میسور میں داخل ہوتے ہی سب سے پہلے جو عمارتیں ہر جگہ نمایاں نظر آتی ہیں وہ ہندوؤں کی قدیم معبد اور منادر ہیں، جن میں بعض کی تعمیر 1000 سال سے پیشتر کی ہے۔ سلطان اگر متعصب ہوتے تو ان کے لیے آسان تھا کہ ان مندروں کا نام و نشان مٹا دیتے، بخلاف اس کے ان مندروں میں سلطان کی دی ہوئی جاگیرات کے فرامین موجود ہیں، جن سے آج بھی فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ محمد الیاس ندوی نے اپنی کتاب سیرت سلطان ٹیپو شہید میں لکھا ہے کہ انگریز مورخین نے ٹیپو سلطان کو بدنام کرنے کے لیے تکذیب اور مبالغہ آرائی اور علمی خیانت سے کام لیا ہے۔ ایک انگریز مورخ نے لکھا ہے کہ سلطان نے صرف کورک شہر میں 70,000 لوگوں کو مسلمان بنایا تھا، حالانکہ تاریخ میسور کا ایک معمولی طالب علم بھی اس بات کو اچھی طرح جانتا ہے کہ عہد ٹیپو میں کورک کی جملہ آبادی 25 سے 30,000 سے زیادہ نہیں تھی۔ اس میں بھی کئی ہزار مسلمان اور عیسائی شامل تھے۔ ایک ہندو مورخ رام چند راؤ پنگنوری کا کہنا ہے کہ کورک پر سلطان کے قبضے کے بعد وہاں کے صرف 500 لوگوں نے اسلام قبول کیا تھا، وہ بھی اس وقت جب ان ہندوؤں کو ہندو مت کی نسلی تفریق سے تنگ آ کر عیسائیت قبول کرنے والے تھے۔ اس نے حکم دیا کہ وہ اپنا آبائی مذہب بالکل نہ چھوڑیں، اگر ان کو کسی وجہ سے ان پر اصرار ہی ہے تو اپنے بادشاہ کا مذہب یعنی اسلام اختیار کریں۔ تاہم محب الحسن کا کہنا ہے کہ ٹیپو سلطان مذہب کی تبدیلی کو اس رعایا کے لیے ایک سزا متصور کرتے تھے جو بار بار بغاوت کے جرم کے مرتکب ہوتے تھے۔ یہ بتانا مشکل ہے کہ کورگ اور مالابار کے کتنے باشندوں کو مسلمان بنایا گیا۔ اس سلسلے میں انگریزوں کے بیانات کو باور نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ بڑی حد تک ان کا مقصد ٹیپو کو بدنام کرنا اور اس کے خلاف پروپیگنڈا کرنا تھا۔ مسلمانوں کے بیانات کو بھی اس سلسلے میں قابل اعتماد نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ سلطان کو وہ اسلام کا علمبردار بنا کر پیش کرنے پر تلے ہیں۔ ان میں مبالغہ آرائی کا، واقعات کی تکذیب کا اور انہیں توڑ مروڑ کر پیش کرنے کا رجحان بھی پایا جاتا ہے۔ مسلمان سلطان کے گرد ایک مذہبی حالہ بنانا اور اسے مذہبی ہیرو بنا کر پیش کرنا چاہتے ہیں۔ مثلاً سلطان التواریخ میں لکھا ہے کہ کورگ میں 70,000 ہندوؤں کو مشرف با اسلام کیا گیا، لیکن یہ ایک مہمل بیان ہے کیونکہ اس وقت گورک کی آبادی اس سے بہت کم تھی۔ ٹیپو سلطان ہندوستان میں انگریزوں کے اقتدار کے لیے سب سے بڑا خطرہ تھے، اور انہوں نے انگریزوں کو یہاں سے نکال باہر کرنے کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ انگریز بھی ان کے سخت دشمن بن گئے تھے، اور انہوں نے جنگی میدان میں ٹیپو سلطان کو شکست دینے پر ہی اکتفا نہیں کیا، بلکہ ان کی کردار کشی کرنے میں بھی کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی۔ بظاہر لگتا ہے کہ وہ اس مقصد میں پوری طرح کامیاب بھی رہے۔ ٹیپو سلطان کو شکست دینے کے بعد انگریز ان کی ذاتی اشیاء کو برطانیہ لے گئے اور وہاں ان کی نمائش کی گئی۔ آج بھی لندن کے مشہور البرٹ اینڈ وکٹوریہ میوزیم میں ٹیپو سلطان کا مشہور شیر مجسمہ موجود ہے، جسے دیکھنے کے لیے لوگوں کی بڑی تعداد آتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں۔
اور میرے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔